बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के मुताबिक राना शमीम नामी शख्स तो जज था ही नहीं और गिलगित बल्तिस्तान में चीफ जज कोई आईनी ओहदा नहीं। इस किस्म के कुछ मजीद अहम तरीन और सनसनी खेज इंकशाफात सामने आए हैं, ताज़ा तरीन, जो इस वीडियो में हम आपके सामने रखने जा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो में आपका बहुत शुक्रिया कि हमारी गुज़श्ता वीडियो जिसमें हमने जो है वो निसार अब्बासी की खबर की टाइमिंग, साकिब निसार और राना शमीम और नवाज शरीफ की अधूरी कहानी का जिक्र किया और तमाम तर जो तफसीलात थी, जो दस्तावेजात थी, आपके सामने सबूतों के साथ हमने रखी और हमने ये बात साबित की कि कैसे अधूरी कहानी बयान की गई। और अब हम आपको राना शमीम ही के हवाले से, राना शमीम वो कैरेक्टर हैं कि जिनके हवाले से अंसार अब्बासी की जानिब से आज जंग अखबार में एक खबर छपी और उस खबर के मुताबिक राना शमीम ने यह कहा कि चीफ जस्टिस साकिब निसार ने उनके सामने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एक जज को फोन करके कहा था कि नवाज शरीफ और मरियम नवाज की इलेक्शन से पहले जमानत नहीं होनी चाहिए। उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस मामले का नोटिस लिया, तौहीन अदालत के नोटिस भी जारी कर दिए, रिपोर्टर को भी, पब्लिशर को, एडिटर को, और इसके साथ साथ राना शमीम जो खुद को जज कहते हैं उनको भी। लेकिन अब उनके हवाले से जो कुछ ताज़ा तरीन इंकशाफात सामने आए हैं जो कि साबिक अटार्नी जनरल अनवर मंसूर ने किए हैं, वो बड़े ही हैरान कुन हैं, बड़े ही सनसनीखेज हैं। उसकी तफसीलात हम आपके सामने जो है वो रखने जा रहे हैं। बैकग्राउंड तो हम आपको बता चुके हैं कि राना शमीम को 2015 में नवाज शरीफ के दौरे हुकूमत में, जब नवाज शरीफ वज़ीर आज़म थे और इसके साथ साथ बरजीस ताहिर जो कि गवर्नर थे गिलगित बल्तिस्तान के, उनके कहने पर राना शमीम को चीफ जज तैनात जो है वो किया गया। और एक पूरा बैकग्राउंड है शरीफ माफिया का, शरीफ खानदान का, माजी में जजेस के हवाले से कि किस तरह से वो माजी के अंदर भी जजेस को इस्तेमाल करते रहे, रिश्वत देकर, धमकियां देकर, सियासत में लाकर, धौंस के जरिए, धांधली के जरिए, ब्लैकमेल करके, वीडियोस बनवाकर और टेलीफोन कॉलिंग करवाकर, ये तमाम तर तफसीलात हम इसी चैनल के ऊपर मुख्तलिफ वीडियोस में आपको बता चुके हैं। लेकिन अब जो अटार्नी जनरल, साबिक अटार्नी जनरल अनवर मंसूर ने जो इंकशाफात किए हैं वो बड़े ही खौफनाक हैं। उनका ये कहना है, उन्होंने एक पूरा बैकग्राउंड बताया, उनका ये कहना है कि राना शमीम के मुतल्लिक जो है वो बहुत सी बातें हैं उनके पास और बहुत सी बातें सीना बसीना भी लोगों के पास मौजूद हैं। मामला कुछ यूं है कि चीफ जस्टिस साकिब निसार और राना शमीम के दरमियान जो है वो नाचाकी भी रही है और उस नाचाकी के जिम्मेदार भी जो है वो राना शमीम का एक अजीबो गरीब रवैया था, जिसकी जानिब उन्होंने आगे चलकर ये इशारा किया। उन्होंने ये भी बताया, साबिक अटार्नी जनरल अनवर मंसूर ने, कि राना शमीम ही की दावत पर चीफ जस्टिस साकिब निसार ने गिलगित बल्तिस्तान का दौरा किया था। लेकिन उस दौरे के बाद जो है वो जब चीफ जस्टिस साकिब निसार वापस इस्लामाबाद पहुंचे तो उन्हें राना शमीम की जानिब से एक बिल भी भिजवा दिया गया था इस दौरे का। और फिर ये भी बताया साबिक अटार्नी जनरल जो अनवर मंसूर हैं, उन्होंने, कि कुछ अरसा तक राना शमीम जो हैं वो सिंध हाई कोर्ट के जज रहे। मैं इससे गुज़श्ता वीडियो में आपको बता चुका हूँ, इनके हवाले से इनका जो पूरा बैकग्राउंड था वो मैं आपके सामने रख चुका हूँ कि वाइस चांसलर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो यूनिवर्सिटी ऑफ लॉ और साबिक चीफ जज गिलगित बल्तिस्तान, साबिक प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध, साबिक जस्टिस हाई कोर्ट सिंध और चेयरमैन यूनिवर्सिटीज ऑफ सिंध कंसोर्शियम, ये इनके पास ओहदे रहे। और क्योंकि किसी वकील को भी चीफ जज जो है वो गिलगित बल्तिस्तान में लगाया जा सकता है, क्योंकि कोई आईनी ओहदा वो नहीं है और सियासी ओहदे आमतौर पर जो है वो वहाँ पर दिए जाते हैं। और इसी बैकग्राउंड के साथ नवाज शरीफ ने वहाँ पर लगाया और इतलात के मुताबिक उनसे कुछ अहम तरीन जो फ़वाइद थे वो हासिल किए जाने थे, जिसकी तरफ मैंने गुज़श्ता वीडियो में भी कुछ सबूत आपके सामने रखा ही कि कैसे 148 से ज़ायद जो बंदे थे उनकी गैर कानूनी उन्होंने भर्तियां की, जिसमें जो है वो बरजीस ताहिर के ख़ानदान के लोग भी शामिल थे, जिनमें उनका भतीजा भी जो है वो उसका भी नाम लिया जा रहा है। तो जनाब, मामला कुछ यूँ है कि अटार्नी जनरल मंसूर ने यह बताया कि ये कुछ अरसा सिंध हाई कोर्ट के जज तो रहे थे, लेकिन एक केस में इन्होंने अपने लिए जब जस्टिस का लफ्ज इस्तेमाल किया तो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक फैसला आया और सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के मुताबिक राना शमीम जज नहीं थे। ये साबिक अटार्नी जनरल अनवर मंसूर ने यह दावा किया है कि सुप्रीम कोर्ट के एक फैसले के मुताबिक जो है वो राना शमीम तो जज थे ही नहीं। इन्हें जो है वो नवाज शरीफ के एक दौर में एक सियासी
عہدے کے طور پر سیاسی جج کے طور پر جو ہے وہ تعینات کیا گیا، کیونکہ انور منصور کے مطابق چیف جج جو ہے وہ کوئی آئینی عہدہ نہیں ہے، اور یہ جو تعیناتیاں ہیں یہ حکومتی سطح پر یہ ججز جو ہیں وہ تعینات کیے جاتے ہیں۔ اور یہ بھی جو ہے وہ سابق اٹارنی جنرل انور منصور نے انکشاف کیا کہ ماضی میں بھی رانا شمیم کو پہلے بھی جو ہے وہ جج بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن کیونکہ ان کے کچھ سیاسی معاملات تھے، ان کے کچھ سیاسی تعلقات تھے، ان کی کچھ سیاسی سرگرمیاں تھیں، اس لیے انہیں ماضی میں جو ہے وہ اس طرح سے جج جو ہے وہ نہیں بنایا جا سکا۔ لیکن پھر اس کے بعد جو ہے وہ گلہ کیا جو ہے وہ ایک ثاقب نثار سے، رانا شمیم نامی اس کردار نے، اس کی بھی کچھ انہوں نے تفصیلات بتائیں، کیونکہ جب ماضی میں انہیں جج نہیں بنایا گیا پیپلز پارٹی کے دور میں یا اس سے کچھ بعد، تو پھر نواز شریف کی جانب سے انہیں چیف جج تعینات کر دیا گیا، اور پھر کچھ اس قسم کی خبریں بھی تھیں کہ شاید وہ کسی قسم کی کوئی ایکسٹینشن جو ہے وہ چاہتے ہیں، لیکن اس حوالے سے ثاقب نثار کے بیان کو اس طرح سے رپورٹ نہیں کیا گیا، کیونکہ اٹارنی جنرل انور منصور کے مطابق انہوں نے ثاقب نثار سے یہ گلہ کیا تھا رانا شمیم نے کہ رانا شمیم کو جج جو ہے وہ جسٹس ثاقب نثار نے نہیں بننے دیا یا نہیں بننے دے رہے تھے، جس پر جو ہے وہ جسٹس ثاقب نثار نے انہیں یہ کہا کہ وہ جج نہیں بنا سکتے، نہ ہی وہ جج بناتے ہیں، یہ جو تعیناتی ہے یہ حکومت کی جانب سے ہوتی ہے۔ اور اس کے بعد پھر ایک فیصلہ ایسا آیا تھا جب وہ جج بن گئے تھے کہ جس نے بقول انور منصور کے جسٹس ثاقب نثار کو جو ہے وہ انہوں نے اپسیٹ کر دیا تھا، جس کے بعد پھر سپریم کورٹ کی جانب سے رانا شمیم کا جو فیصلہ ہے وہ کالعدم قرار دے دیا گیا تھا۔ یہ ہے جناب اس سارے اس چپکلش کا یا اس ناچاکی کا بیک گراؤنڈ جس کی جانب جو ہے وہ سابق اٹارنی جنرل انور منصور نے بھی فیصلہ کیا۔ ماضی میں چاہے وہ جسٹس قیوم ہوں، چاہے وہ جسٹس شریف ہوں، چاہے وہ جسٹس خلیل الرحمان رمدے ہوں، یا پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ کے دیگر کئی ججز ہوں، وہ جو ہے وہ ماضی میں اس قسم کے ثبوت موجود ہیں کہ وہ نواز شریف کے دباؤ میں آ کر، چاہے وہ دھونس، لالچ یا دھمکی کے ذریعے ہو یا کسی اور معاملے کے ذریعے ہو، اس کے اندر جو ہے ان کے دباؤ کے اندر آ کر وہ فیصلے کرتے رہے، بلکہ ماضی میں جب کچھ عدالتوں کی جانب سے محترمہ بے نظیر بھٹو کے خلاف فیصلے آئے اور نواز شریف کے حق میں فیصلے آئے، تو محترمہ بے نظیر بھٹو نے بھی ان فیصلوں کو چمک کا نتیجہ جو ہے وہ قرار دیا تھا۔ اور اس قسم کی تمام جو ویڈیو ثبوت ہیں، جو آڈیو ٹیپس ہیں، وہ بھی پاکستان کے سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی ہیں، یوٹیوب کے اوپر بھی موجود ہیں، فیس بک کے اوپر موجود ہیں، خاص طور پہ جسٹس قیوم اور شہباز شریف کے درمیان ہونے والی ٹیلی فون کال، جس میں شہباز شریف اپنے سیاسی مخالفین کے لیے سزا سجیسٹ کر رہے ہیں اور جسٹس قیوم ان کی ہاں میں ہاں ملا رہے ہیں خیر خیریت دریافت کرنے کے بعد، اور ان سے پوچھ رہے ہیں کہ کتنی سزا جو ہے وہ دی جانی چاہیے، جس پر جو ہے وہ شہباز شریف انہیں یہ سجیسٹ کر رہے ہیں کہ ان کو اتنی سزا جو ہے وہ دی جانی چاہیے۔ اور ماضی میں اس قسم کے کئی ثبوت بھی ہیں لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی اور دیگر اعلیٰ عدالتوں کے حوالے سے بھی کہ نواز شریف جب وزیر خزانہ پنجاب تھے یا وزیر اعلیٰ پنجاب تھے تو کس طرح سے وہ رشوت دیتے رہے، جو ہے وہ پلاٹ جو ہے وہ لٹاتے رہے ججوں کو، اور اس طرح سے انہوں نے پاکستان کے اندر جو پاکستان کے جو مختلف ادارے ہیں، چاہے وہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ پاکستانی عدلیہ ہے، چاہے وہ پاکستانی میڈیا ہے، چاہے وہ پاکستانی بیوروکریسی ہے، اس کے اندر انہوں نے ایک شریفانہ سرمایہ کاری کر رکھی ہے، جو کہ اسی طرح کے اہم ترین اور خاص مواقع کے اوپر جو ہے وہ ان کی سرمایہ کاری ان کے کام آتی ہے اور سامنے آتی ہے۔ اور اب بھی اس سارے حلف نامے کا جو انصار عباسی صاحب کی خبر سامنے آئی، اس کا بیک گراؤنڈ کچھ یوں ہے کہ 17 نومبر کو کیونکہ نواز شریف اور مریم نواز کی جو اپیل ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اس حوالے سے کیس کی سماعت تھی، اس میں یہ ڈیلے چاہتے ہیں، اور ڈیلینگ ٹیکٹس کو جو ہے وہ آزمانے کے لیے، ڈیلینگ ٹیکٹس جو ہے وہ کرنے کے لیے اس قسم کے جو حربے ہیں وہ آزمائے جا رہے ہیں۔ اور خاص طور پہ یہ رانا شمیم کے حلف نامے کا جو شوشہ چھوڑا گیا ہے، جس کا مکمل پوسٹ مارٹم ہم نے اپنی گزشتہ ویڈیو کے اندر بھی کیا، اور کچھ اہم ترین اور سنسنی خیز انکشافات ہم نے اس ویڈیو کے اندر کیے، یہ ساری باتیں آپ کو یہ بتاتی ہیں کہ تمام تر معاملہ جو ہے وہ موجودہ سچویشن کے اندر نواز شریف، شہباز شریف اور مریم نواز کی پریشانی کو ظاہر کرتا ہے، اور ایک مرتبہ پھر اس قسم کی حرکت کر کے تمام آئینی اور قانونی ماہرین کے مطابق انہوں نے خود کو پھنسا دیا ہے، کیونکہ جو ماہر قانون ہے اعتزاز احسن، ان کے خیال میں بھی رانا شمیم کے اس بیان الفی کی کسی قسم کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے، بلکہ الٹا نواز شریف، مریم نواز اور رانا شمیم خود جو ہے وہ قانون کے شکنجے میں پھنس جائیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد